एक जानवर जो जमीन से निकलेगा और इंसानों से बात करेगा। तुम काफिर हो, तुम मोमिन हो। ना कोई ख्वाब, ना कोई कहानी, ये कुरान में लिखा हुआ है। सूरह नमल में अल्लाह फरमाता है, और जब उन पर बात पूरी हो जाएगी तो हम उनके लिए जमीन से एक जानवर निकालेंगे जो उनसे बात करेगा। ये जानवर कोई आम जानवर नहीं होगा, ये इतना बड़ा होगा कि लोग देखकर दंग रह जाएंगे। ये इंसानी जबान में बात करेगा, ये लोगों को पहचानेगा, उनके चेहरों पर निशान लगाएगा। मोमिन को अलग, काफिर को अलग। और फिर पूरी दुनिया जान जाएगी कि अब तौबा का दरवाजा बंद हो चुका, कि अब कयामत बहुत करीब है। लेकिन सवाल ये है, ये जानवर कैसा होगा, कहां से निकलेगा, क्या कहेगा, और हम कैसे बचेंगे? कुरान की पेशनगोई। अल्लाह ताला ने सूरा नमल की आयत 82 में वाज़ेह तौर पर फरमाया, वइज़ा वकाल कौलु अलैहिम अखरजना लिहुम दाब्बतन मिनल अर्दी तकल्लमहुम इन्नन नासा कानू बिआयातिना ला युकिनून। और जब उन पर बात पूरी हो जाएगी तो हम उनके लिए जमीन से एक जानवर निकालेंगे जो उनसे कलाम करेगा। तुम अल्लाह की आयत पर यकीन को नहीं रखती था, अब तुम्हें अपनी सजा मिलेगी। ये आयत बिल्कुल वाज़ेह है, कोई तावील की जरूरत नहीं, कोई तशरीह की जरूरत नहीं। ये जानवर कयामत की 10 बड़ी निशानियों में से एक है, और सही मुस्लिम की हदीस में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कयामत उस वक्त तक नहीं आएगी जब तक तुम 10 बड़ी निशानियां न देख लो, और उनमें से एक दाबतुल अर्ज यानी जमीन से निकलने वाला जानवर है। ये वो वक्त होगा जब दुनिया में गुनाह अपनी इंतहा को पहुंच चुका होगा, जब लोग अल्लाह की आयत को झुटला चुके होंगे, जब नेक लोग बहुत कम रह जाएंगे और बुराई हर तरफ फैल चुकी होगी। तफसीर इब्न कसीर में आता है कि ये जानवर उस वक्त निकलेगा जब तौबा का दरवाज़ा बंद होने वाला होगा, यानी उसके बाद जो भी तौबा करेगा वो कबूल नहीं होगी। ये अल्लाह की तरफ से आखिरी निशानी होगी, आखिरी वार्निंग, और इसके बाद बाकी निशानियां भी तेजी से जाहिर होंगी, जैसे मगरिब से सूरज का तुलू होना, याजूज माजूज का निकलना, और फिर कयामत। इसलिए जब ये जानवर निकलेगा तो पूरी दुनिया में हलचल मच जाएगी, लोग समझ जाएंगे कि अब बहुत कम वक्त बाकी है। अहादीस और तफसीरों में इसके बारे में मुख्तलिफ अक़वाल मिलते हैं, कोई एक यकीनी तफसील नहीं है, लेकिन कुछ बातें बहुत सी रिवायात में मुश्तरक हैं। सबसे पहली बात ये कि ये जानवर बहुत बड़ा होगा, इतना बड़ा कि लोग उसे देखकर हैरान रह जाएंगे। कुछ रिवायात में आता है कि उसका सर बादलों तक पहुंचेगा, यानी ये कई सौ फुट या शायद हज़ारों फुट लंबा होगा। कुछ रिवायात में आता है कि उसमें कई जानवरों की खसूसियात होंगी। कुछ कहते हैं इसका सर बैल जैसा होगा, कुछ कहते हैं परिंदे जैसा, कुछ कहते हैं शेर जैसा। कुछ रिवायात में आता है कि उसके बाल होंगे, कुछ में कि उसके पर होंगे, कुछ में कि उस पर मुख्तलिफ रंग होंगे। लेकिन एक बात जो सब में मुश्तरक है वो ये कि ये कोई आम जानवर नहीं होगा जिसे लोग पहचानें, बल्कि ये एक बिल्कुल अनोखी मखलूक होगी जो पहले कभी नहीं देखी गई। इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा से एक रिवायत में आता है कि इस जानवर के पास हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की लाठी होगी और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी होगी। लाठी से ये मोमिन के चेहरे को रोशन कर देगा और अंगूठी से काफिर के चेहरे पर मोहर लगा देगा। ये बात बहुत हैरानकुन है कि ये जानवर सिर्फ बात नहीं करेगा बल्कि लोगों को पहचानेगा, उनमें फ़र्क करेगा और उन पर निशान लगाएगा ताकि पूरी दुनिया देख ले कि कौन मोमिन है और कौन काफिर। ये कहाँ से निकलेगा? अहादीस और तफसीरों में इस जानवर के निकलने की जगह के बारे में भी मुख्तलिफ अक़वाल हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा मशहूर कौल ये है कि ये मक्का से निकलेगा, खाना काबा के करीब से। कुछ रिवायात में आता है कि ये कोह सफ़ा से निकलेगा, कुछ में कि काबा के पास किसी जगह से ज़मीन फटेगी और ये जानवर बाहर आ जाएगा। ये बात बहुत मानी खेज़ है कि ये जानवर मक्का से निकलेगा, क्योंकि मक्का वो जगह है जहाँ से इस्लाम शुरू हुआ, जहाँ से हिदायत फैली, और अब यही वो जगह होगी जहाँ से आखिरी निशानी ज़ाहिर होगी। एक रिवायत में आता है कि लोग काबा के पास जमा होंगे, शायद हज या उम्रे के मौके पर, और अचानक ज़मीन में दरार पड़ेगी और ये जानवर निकल आएगा। पहले लोग समझेंगे कि ये ज़लज़ला है, लेकिन फिर जब ये जानवर बाहर आएगा तो सब हैरान रह जाएंगे। ये जानवर इतनी तेज़ी से निकलेगा और इतनी तेज़ी से हरकत करेगा कि लोगों को समझने का मौका भी नहीं मिलेगा।
کچھ روایات میں آتا ہے کہ یہ ایک دن میں پوری دنیا میں پھیل جائے گا، ہر شہر میں جائے گا، ہر ملک میں جائے گا اور ہر انسان کو دیکھے گا۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ یہ اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن یاد رکھیں کہ یہ اللہ کی تخلیق ہے اور اللہ جو چاہے کر سکتا ہے۔ شاید اس جانور میں ایسی طاقت ہوگی کہ وہ بہت تیزی سے سفر کر سکے، یا شاید اس کے کئی روپ ہوں جو مختلف جگہوں پر نمودار ہوں، اللہ جانتا ہے۔ جو بات یقینی ہے وہ یہ کہ جب یہ نکلے گا تو کوئی اسے روک نہیں سکے گا، کوئی اس سے بھاگ نہیں سکے گا اور ہر انسان کو اس کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یہ کیا کہے گا اور کیا کرے گا؟ قرآن میں واضح طور پر لکھا ہے کہ یہ جانور لوگوں سے کلام کرے گا، یعنی بات کرے گا۔ یہ کوئی اشارے نہیں ہوں گے، کوئی آوازیں نہیں ہوں گی، بلکہ واضح انسانی زبان میں بات ہوگی اور ہر شخص اپنی زبان میں سمجھے گا۔ یہ جانور کہے گا، إن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون۔ لوگ ہماری آیات پر یقین نہیں رکھتے تھے، یعنی یہ لوگوں کو ان کے گناہ یاد دلائے گا، ان کی نافرمانی کی طرف اشارہ کرے گا۔ لیکن صرف بات کرنا ہی نہیں، بلکہ یہ جانور لوگوں کو پہچانے گا اور ان پر نشان لگائے گا۔ تفسیر ابن کثیر میں آتا ہے کہ یہ جانور مومن کے چہرے پر لاٹھی سے نشان بنائے گا جو روشن ہوگا، اور کافر کے چہرے پر انگوٹھی سے مہر لگائے گا جو سیاہ ہوگی۔ اس کے بعد دنیا میں کوئی چھپاؤ نہیں رہے گا، کوئی منافقت نہیں رہے گی۔ جو مومن ہوگا اس کا چہرہ روشن ہوگا اور سب دیکھیں گے، اور جو کافر ہوگا اس کا چہرہ سیاہ ہوگا اور سب جانیں گے۔ کچھ روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ یہ جانور لوگوں سے ان کے اعمال کے بارے میں بھی بات کرے گا۔ کسی سے کہے گا، تو نے فلاں گناہ کیا، اور یہ سب لوگوں کے سامنے ہوگا، کوئی چھپا نہیں سکے گا، کوئی انکار نہیں کر سکے گا۔ یہ ایک بہت بڑی رسوائی ہوگی ان لوگوں کے لیے جنہوں نے برائی کی، اور ایک بہت بڑی عزت ہوگی ان لوگوں کے لیے جنہوں نے نیکی کی۔ لوگ کیا کریں گے؟ جب یہ جانور نکلے گا تو پوری دنیا میں ہنگامہ ہو جائے گا، خبریں چلیں گی، ٹی وی پر براہ راست نشریات ہوں گی، سوشل میڈیا پر ویڈیوز وائرل ہوں گی، لوگ حیران ہوں گے، خوف زدہ ہوں گے، کچھ سمجھ نہیں پائیں گے کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ سائنسدان اس کی وضاحت کرنے کی کوشش کریں گے۔ کوئی کہے گا یہ جینیاتی تجربہ ہے، کوئی کہے گا یہ کوئی نئی دریافت ہے، کوئی کہے گا یہ ایلین ہے، لیکن مسلمان فوراً پہچان جائیں گے کہ یہ دابت الارض ہے، یہ وہ جانور ہے جس کا ذکر قرآن میں ہے۔ کچھ لوگ توبہ کرنے کی کوشش کریں گے، وہ کہیں گے لیکن بہت دیر ہو چکی ہوگی۔ جیسا کہ احادیث میں آتا ہے، جب یہ جانور نکلے گا تو توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا، اس کے بعد کی گئی توبہ قبول نہیں ہوگی۔ یہ اللہ کی حکمت ہے، کیونکہ لوگوں کو ہزاروں سال دیے گئے، انبیاء بھیجے گئے، کتابیں نازل کی، نشانیاں دکھائیں، لیکن پھر بھی انہوں نے نہیں مانا۔ تو اب جب آخری نشانی آ جائے تو توبہ کا کوئی فائدہ نہیں۔ بہت سے لوگ بھاگنے کی کوشش کریں گے، گھروں میں چھپیں گے، پہاڑوں میں جائیں گے، لیکن کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ یہ جانور ہر جگہ پہنچے گا، ہر انسان کو دیکھے گا اور ہر ایک پر نشان لگائے گا۔ کچھ لوگ اسے مارنے کی کوشش کریں گے، فوجیں بھیجی جائیں گی، ہتھیار استعمال ہوں گے، لیکن یہ اللہ کی مخلوق ہے، کوئی اسے نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ اور پھر جب یہ اپنا کام مکمل کر لے گا تو واپس زمین میں چلا جائے گا، اور اس کے بعد قیامت کی باقی نشانیاں بھی تیزی سے ظاہر ہوں گی۔ یہ کب نکلے گا؟ سب سے اہم سوال یہ ہے کہ یہ جانور کب نکلے گا، کتنا وقت باقی ہے؟ قرآن اور حدیث میں کوئی مخصوص تاریخ نہیں بتائی گئی، لیکن کچھ علامات ضرور بتائی گئی ہیں جو اس کے نکلنے سے پہلے ظاہر ہوں گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کی 10 بڑی نشانیاں ہیں، اور یہ سب ایک کے بعد ایک تیزی سے آئیں گی۔ جیسے تسبیح کے دانے جب ٹوٹ جائیں تو ایک کے بعد ایک گرتے ہیں، تو جب پہلی نشانی ظاہر ہوگی تو باقی نشانیاں بھی جلد آ جائیں گی۔ کچھ علماء کہتے ہیں کہ دابت الارض ان 10 نشانیوں میں سے پہلی یا دوسری نشانی ہو سکتی ہے، کچھ کہتے ہیں یہ درمیان میں آئے گی، کچھ کہتے ہیں یہ آخری نشانیوں میں سے ہوگی۔ لیکن ایک بات یقینی ہے کہ یہ اس وقت نکلے گا جب دنیا میں گناہ بہت زیادہ ہو چکا ہوگا، جب لوگ اللہ کی آیات کو بالکل جھٹلا چکے ہوں گے، جب نیک لوگ بہت کم رہ جائیں گے۔ اور اگر ہم آج کے دور کو دیکھیں تو ہم پائیں گے کہ یہ علامات بہت حد تک پوری ہو چکی ہیں۔ آج کے دور میں لوگ اللہ کو بھول چکے ہیں، نماز چھوڑ دی گئی ہے، قرآن کو صرف تلاوت کے لیے پڑھا جاتا ہے، سمجھنے کے لیے نہیں۔ حلال و حرام کی کوئی پرواہ نہیں، سود عام ہے، زنا عام ہے، شراب عام ہے، اور سب سے بری بات یہ کہ لوگ اس پر فخر کرتے ہیں۔
ये सब अलामात हैं कि क़यामत करीब है, लेकिन हम नहीं जानते कि कितना करीब। हो सकता है कुछ साल, हो सकता है कुछ दहाइयाँ, या हो सकता है कुछ सदियाँ। अल्लाह बेहतर जानता है। सबक और इख्तिताम। दाबतुल अर्ज़ की कहानी हमें बहुत से सबक देती है। पहला सबक ये कि कुरान अल्लाह का कलाम है और उसमें जो कुछ लिखा है वो सच है। ये जानवर आएगा, ये यकीनी है, ये कोई अलामती बात नहीं। दूसरा सबक ये कि क़यामत हकीकत है और उसकी निशानियाँ ज़ाहिर होंगी। ये जानवर इन निशानियों में से एक है और जब ये आएगा तो पूरी दुनिया देखेगी। तीसरा सबक ये कि तौबा का दरवाज़ा हमेशा के लिए खुला नहीं रहेगा, एक दिन ये बंद हो जाएगा और जब ये जानवर निकलेगा तो वो दिन आ जाएगा। तो बेहतर है कि हम अभी तौबा करें। चौथा सबक ये कि मुनाफ़क़त काम नहीं आएगी। ये जानवर लोगों को पहचान लेगा और उन पर निशान लगा देगा। तो अगर हम वाकई मोमिन बनना चाहते हैं तो दिल से मोमिन बने, दिखावे से नहीं। और आखिरी सबक ये कि अल्लाह की कुदरत लामहदूद है। वो एक जानवर बना सकता है जो इंसानों से बात करे, जो उन्हें पहचाने, जो उन पर निशान लगाए। तो हमें अल्लाह से डरना चाहिए, अल्लाह का एहतराम करना चाहिए और अल्लाह के अहकाम मानने चाहिए। अगर आपको ये कहानी समझ आई और आप में सबक सीखा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें ताकि और लोग भी इस निशानी के बारे में जान सकें, और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि क़यामत की मज़ीद निशानियों के बारे में जानते रहें।